लोग सर्दियों के मौसम में मछली खरीद कर खा रहे होते हैं सारे। हमारे पूरे पाकिस्तान में एक ट्रेंड है कि सर्दियों में मछली खाई जाती है, गर्मियों में कोई नहीं पूछता इसे, हालांकि मछली ठंडी होती है। आप अभी जो सुनने वाले हमारे वेवर हैं, नाजरीन हैं, वो भी इस पर हैरान हो रहे होंगे कि जी मछली ठंडी होती है। वैसे अब नेट पर भी लिखें तो कोल्ड ब्लडेड कहते हैं कि ठंडे खून वाली, तो जिसका खून ठंडा है उसका गोश्त गर्म कैसे है। दूसरी बात, जहां पर मछली रहती है वहां हम रह सकते हैं? नहीं रह सकते। और दूसरी ये कि मछली जो है वो अगर उसको उस ठंडे मकाम से या पानी से बाहर निकाल दिया जाए तो वो चंद मिनट भी जिंदा नहीं रहती है, मर जाती है। अगर मछली भी गर्म होती तो वो हमारी तरह बाहर रोडों पर घूम रही होती ना, वो पानी के अंदर क्यों रहती है? इसलिए कि वो ठंडी है, ठंडे माहौल में उसने रहना है, उसी में रहना पसंद करती है, और उसका गोश्त भी ठंडा होता है, सर्द मजाज होता है मछली का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीम साहब, आज से आपसे कुछ सवालात हैं, और उनमें पहला सवाल है वो ये है कि वो चीज़ें बताएं जिनको लोग गर्म समझते हैं हालांकि वो ठंडी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ, ये बड़ी अच्छा सवाल आपने किया कि अक्सर लोग ठंडी चीज़ें खाने की कोशिश करते हैं, और बहुत चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको लोग कहते हैं कि ये गर्म चीज़ें हैं, और वो गर्म चीज़ें एक्चुअली होती नहीं हैं। और अगर उनको कहें भी कि आप ज़रा गर्म चीज़ें खाया करें तो वो उन चीज़ों की सिलेक्शन करते हैं जो उन्हें अच्छी तो लग रही होती हैं, लेकिन उन चीज़ों को जब देखा जाए तो वो चीज़ें गर्म होती ही नहीं है, वो ठंडी होती हैं। मिसाल के तौर पर लोग सर्दियों के मौसम में मछली खरीद कर खा रहे होते हैं सारे। हमारे पूरे पाकिस्तान में एक ट्रेंड है कि सर्दियों में मछली खाई जाती है, गर्मियों में कोई नहीं पूछता इसे, हालांकि मछली ठंडी होती है। आप अभी जो सुनने वाले हमारे वेवर हैं, नाजरीन हैं, वो भी इस पर हैरान हो रहे होंगे कि जी मछली ठंडी होती है। वैसे अब नेट पर भी लिखें तो कोल्ड ब्लडेड कहते हैं कि ठंडे खून वाली, तो जिसका खून ठंडा है उसका गोश्त गर्म कैसे है। दूसरी बात, जहां पर मछली रहती है वहां हम रह सकते हैं? नहीं रह सकते। और दूसरी ये कि मछली जो है वो अगर उसको उस ठंडे मकाम से या पानी से बाहर निकाल दिया जाए तो वो चंद मिनट भी जिंदा नहीं रहती है, मर जाती है। अगर मछली भी गर्म होती तो वो हमारी तरह बाहर रोडों पर घूम रही होती ना, वो पानी के अंदर क्यों रहती है? इसलिए कि वो ठंडी है, ठंडे माहौल में उसने रहना है, उसी में रहना पसंद करती है, और उसका गोश्त भी ठंडा होता है, सर्द मजाज होता है मछली का। दुनिया की जितनी भी फीकी लेसदार चीज़ें वो सारी ही सर्द होती हैं, तो मछली भी फीकी भी है और लेसदार भी है। हाँ, कुछ लोग कहते हैं कि मछली खाने से प्यास हो। मछली खाने से प्यास इसी वजह से लगती है कि मैदा पहले ही ठंडा है, आपने मछली खाई तो मैदे में आग लग गई, फिर उसके बाद फिर प्यास पानी पीते रहो, ये वजह होती है। दूसरी बात कि जी वो मछली खाने से वो फलां हो गया, मतलब फलां गर्म, वो भाई 78 मसाले आपने चढ़ाए हैं मछली के ऊपर, चढ़ा कर उसको गर्म करने की आपने कोशिश की है। तो मछली एक ताकतवर गज़ा है, लेकिन ठंडी है, कैल्शियम का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है उसके अंदर, ज़ाहिर गोश्त भी है, प्रोटीन भी पाई जाती है उसमें, लेकिन बहरहाल वो ठंडी होती है, गर्म नहीं होती। इसके अलावा चौलाई का साग है, लोग कहते हैं जी गर्म होता है, वो भी ठंडा, उसके साथ कई लोगों को मोशन लग जाते हैं तो वो ठंडा होता है। पालक ठंडी होती है, लोग इसको भी गर्म समझ रहे होते हैं। तो जो चीज़ें गर्म हैं वो गर्म है, मिसाल के तौर पर अदरक गर्म है, लहसुन गर्म है, हल्दी गर्म है, किशमिश गर्म है, और देसी घी तर गर्म है, खजूरें तर गर्म है, आम तर गर्म है। जितनी भी सारी मीठी चीज़ें हैं वो सारी तर गर्म होती हैं, और जितनी कड़वी चीज़ें हैं वो खुश्क गर्म होती हैं, और जितनी नमकीन चीज़ें हैं वो गर्म तर होती हैं। तो जितनी फीकी लेसदार चीज़ें होती हैं वो सर्द तर होती हैं। तो खट्टी बकबकी हल्की खट्टी जो होती है, जैसे सेब होता है, वो सर्द खुश्क होती हैं चीज़ें। तो ये चीज़ों के मजाज हैं, इनको समझना चाहिए। अपनी तरफ से ये कहानी जोड़ लेना कि फलां चीज़ गर्म होती है और अपनी मर्जी से अगर वो गर्म समझ कर उसको खा रहे हैं। अब चाय जो खुश्क सर्द होती है तो लोग कोई उसको भी गर्म ही खा रहे होते हैं। बहरहाल तो जो चीज़ है उसको समझना चाहिए कि कौन सी चीज़ गर्म है, कौन सी खुश्क है, कौन सी सर्द है, कौन सी तर है। अगर इन चीज़ों का पता ना हो तो आदमी दुरुस्त गज़ाओं का इंतखाब नहीं कर सकता, और फिर बंदे को यह भी पता होना चाहिए कि मुझे कौन सी गज़ाएं माफ़क हैं। जी, एक आम लोगों का मसला होता है वो टाइमिंग का होता है, तो इसकी क्या वजूहत होती हैं और इसका इलाज क्या है? टाइमिंग यानी जो इमसाक होता है, बिल्कुल लोगों की ये वजूहत, बल्कि अब तो बहुत ज़्यादा ये काम हो गया है। इसकी मैंने पहले वजह बताई हुई भी है कि काली पत्ती की चाय और ठंडे मशरूबात जो लोग पीते हैं उसके साथ मादा मनविया पतला हो जाता है।
اور جب وہ پتلا ہو جاتا ہے تو پتلا مادہ اس نے ٹھہرنا کہاں ہے؟ اس میں اطلام جریان کی بھی شکایت زیادہ ہوتی ہے، اور جب آدمی اپنا وظیفہ زوجیت کے لیے تیار ہوتا ہے تو وہ پھر وہ منٹ اور سیکنڈ ہی ہوتے ہیں، تو وہ سیکنڈ جو ہے نا اس کے بیچ میں بندے کو انزال ہو جاتا ہے، اور عام طور پر ازدواجی زندگی لوگوں کی خراب ہو جاتی ہے۔ تو جسم کو، اعضاء کو مضبوط کرنے کے لیے روغن حیوانی کا استعمال بہت ضروری ہے۔ یہ جتنے بھی کیمیکل اور آرٹیفیشل آئل ہیں اور جو اسپائسی جنک اینڈ فاسٹ چیزیں ہیں، یہ ساری کی ساری بھی ہمارے مزاج کو خراب کر کے ہماری قوت ماسکہ کو کمزور کرتی ہیں اور مادہ منویہ کو خراب کرتی ہیں، جس کی وجہ سے یہ انزال، صورت انزال کا مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے، جلدی فارغ ہونے والا۔ جی، مردوں کی کمزوری کے بارے میں اکثر ذکر کیا جاتا ہے، اولاد نہ ہو پھر بھی کہا جاتا ہے، تو کیا عورتوں کو بھی کمزوری ہوتی ہے؟ عورتوں کی کمزوری کی وجہ سے بھی اولاد کا ہاں پیدا نہ ہونا؟ بالکل، یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے۔ اس میں زیادہ تر جتنے بھی اشتہار بھی دیواروں پر آپ نے لگے ہوئے دیکھے ہیں، یا حکیم بھی جو مشوریاں کرتے ہیں، وہ ہر جگہ پر لکھا ہے مردانہ کمزوری کا علاج، اور مردانہ کمزوری کے لیے کپسول اور گولیاں اور فلاں اور نسخے اور ٹانک اور کچھ تھے۔ کبھی زنانہ کمزوری کا کہیں پر ذکر آپ نہیں سنتے، لیکن کمزوری مردانہ کی طرح زنانہ کمزوری بھی بالکل ہوتی ہے۔ اصل میں عورت کے جسم کی بناوٹ ایسی ہے کہ ہر وقت اس موقف میں ہوتی ہے کہ اگر وہ نہ بھی چاہے تو وہ مرد کو خوش کر سکتی ہے، یعنی جسمانی بناوٹ اللہ نے ایسے رکھی ہے، لیکن مرد جو ہے وہ نہ چاہے یا اس کے جسم کی تیاری اگر نہ ہو جنسی طور پر، تو وہ عورت کو راضی نہیں کر سکتا۔ لہذا زیادہ پرابلم مردوں کے ہی شو کیے جاتے ہیں، اور یہی مشہور ہے، اور انہیں کے علاج میں جب توجہ دی جا رہی ہوتی ہے۔ توجہ دونوں طرف دی جانی چاہیے کہ مرد بالکل ٹھنڈے ٹھار ہوتے ہیں، اب خواتین بیچاری شرم کے مارے بولتی نہیں ہیں، تو ایک خاتون آئی وہ اپنے مرد کو لے کر، تو ہمیں کہتی ہے جی آپ میرے میاں کو ادھر ہی رکھ لیں، یہ تو بس روزانہ چیزیں، میں نے کہا یہ چیزیں نہیں کھانی ہیں اس کی وجہ سے، تو کہتی ہے جی یہ ابھی کل بھی امرود لے کر آئے تھے اور یہ وہی چیزیں کھاتے ہیں۔ اب ظاہر ہے ایک بندہ سردی کا مریض ہے، پہلے ہی ٹھنڈ ہے، وہ امرود کھائے گا یا وہ کھیرے کھائے گا، تو اس کو مطلب کیا بنے گا اس بیچارے کا؟ تو مرد ٹھنڈے ہو جاتے ہیں، بالکل ڈسکنیکٹڈ ہوتے ہیں۔ کچھ عورتیں تو ان کا مشوری کر دیتی ہیں اور اسی میں گھر ٹوٹ جاتے ہیں، اور کچھ نہیں بھی بولتی ہیں تو پھر وہ ظاہر ہے تڑپتی رہتی ہے، کڑتی رہتی ہیں بیچاری۔ تو ایسے مردوں کو چاہیے کہ وہ ٹھنڈی چیزوں کو چھوڑ کر کسی ماہر مالک سے مشورہ کریں۔ اور عورتیں ٹھنڈی اس طرح ہوتی ہیں، بے شمار مردوں نے بھی ہمیں بتایا ہے کہ جو ہماری بیوی جو ہے وہ تعاون بالکل نہیں کرتی ہے، اور 15 دن کے بعد بھی اگر ہمیں مباشرت کرنی پڑے تو ہماری طرف سے ہوتا ہے، عورت کی طرف سے بالکل ٹھنڈ پریڈ ہوتی ہے، وہ بالکل جو ہے نا زبردستی کرنی پڑتی ہے، یا پھر جھگڑا ہو جاتا ہے یا وغیرہ وغیرہ۔ ابھی پچھلے دنوں میں کراچی میں ایک بابے نے ایک اپنی بیوی کو قتل بھی کر دیا اسی وجہ سے، حالانکہ وہ بابا جی 64 سال کے تھے، بیوی جو 58 کی تھی۔ بہرحال وہاں پر تو پھر کہا جا سکتا ہے کہ 58 سال کی بھی خاتون جو ہے شاید وہ ظاہر ہے مینٹلی بھی اور جسمانی طور بھی اتنی تیار نہیں ہوتی ہے، اور ظاہر 64 سال کے بابا جی بھی تیار عام طور پر تو نہیں ہوتے ہیں، لیکن اگر مرد ہو تو بہرحال اس کی یہ ضرورت تو ہے نا، تو وہ مطلب معاملہ قتل تک پہنچ گیا۔ اب خواتین بھی اتنی ٹھنڈی ہوتی ہیں کہ بالکل جوان ہے، شادی کا ان کا جی ہی نہیں جاتا، اور شادی اگر ہو بھی جائے تو وہ اس عمل کو اتنا مکروہ اور اتنا گندا سمجھتی ہیں، یا اتنا وہ کہہ کہ اس سے نزدیک بھی لگنے کی کوشش نہیں کرتی ہے۔ وہ شادی کو خالی سوٹ پہننے یا زیور پہننے کا نام، کوئی کا نام انہوں نے شادی رکھا ہوا ہے۔ تو مرد کے اوپر توجہ دینا یا اس کو ٹائم دینا چاہتے ہیں، یہ خواتین ان کے جسمانی مزاج ایسا بن، ٹھنڈی چیزیں کھا کھا کر، چاول رات کو اٹھ کر بھی فریج سے نکال کر کھا لینا، اوپر سے ٹھنڈا پانی پی لینا، اور ٹھنڈی چیزیں آلو کی چپس ہی کھاتے رہنا، ہفتے کے 5 کلو آلو کھا جانا۔ اس کے ساتھ وہ جنسی طور پر اتنی ڈاؤن ہو جاتی ہیں کہ بالکل وہ مرد کو کمپنی دینے کے قابل ہی نہیں ہوتی ہیں۔ تو ایسی خواتین کا آپ ظاہر یہ بھی پوچھیں گے کہ علاج کیا ہے؟ علاج بالکل ہے، مردوں کا بھی علاج ہے اور عورتوں کا بھی علاج ہے۔ ایسی حرارت والی غذائیں ان کو کھلانی چاہیے جو ان کے جنسی نظام کو ابھاریں، اور ایسی غذائیں بند کر دینی چاہیے کہ جو اس کے لیے نقصان دہ ہیں۔